अस्सलाम वालेकुम। सच और सोच के प्लेटफॉर्म से अदर हुसैन हाजिर खिदमत। तो आपका बहुत शुक्रिया चैनल को पसंद करने का। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। तो आज भी हमारा अवामी टॉपिक है जनाब कि इजहार राय ताकत या खतरा। क्या आज़ादी इजहार वाकई आज़ादी है, या फिर आप वही बात कर सकते हैं जो सिर्फ और सिर्फ ताकतवरों को पसंद है। जहां पर सवाल करना जुर्म और खामोशी को हुब्बुल वतनी समझा जाए, तो वहां पर जमहूरियत कहां पर खड़ी होती है। आज हम बात करेंगे फ्रीडम ऑफ स्पीच और पॉलिटिकल मीडिया पे, बगैर किसी गाली दिए, बगैर किसी इल्जाम और सच के साथ। आज़ादी इजहार क्या है? आज़ादी इजहार का मतलब ये नहीं है कि आपके मन में जो भी बात आए आप कर दें, बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी प्रूफ के, अपने अपने मकसद के लिए को हासिल करने के लिए, अपने ज़ाती मकसद को हासिल करने के लिए, अपने पॉलिटिकल मकासद को हासिल करने के लिए, अपनी पसंद और नापसंद को हासिल करने के लिए। देखें, जहाँ पर आप जो आपकी पार्टी सियासी पार्टियां आपको पसंद हैं, या जो चीज़ें आपको ज़ाती तौर पर पसंद है, या जो भी मुआशरे में आप सुनना चाहते हैं, जो अच्छी अच्छी खबरें आप सुनना चाहते हैं, जो ऐसी खबरें जो आपको पसंद नहीं है, जो ऐसी पार्टियां, कुछ ऐसे चेहरे आपको पसंद नहीं है, ऐसे लीडर जो आपको पसंद नहीं है, और ऐसे लीडर जो आपको बहुत पसंद है, जो जो आप सुनना चाहते हैं, आप वैसा ही पोर्ट्रेट कर देते हैं सोशल मीडिया पे, खबरों की सूरत में, रील्स की सूरत में, जिस भी इंफॉर्मेशन और डिस इंफॉर्मेशन की सूरत में आप ना सोशल मीडिया में चीज़ें फैला देते हैं। आज़ादी इजहार का मतलब ये है कि आप जो भी बात कर रहे हैं, जो भी जिस प्लेटफॉर्म पर बात करते हैं, वो उसका सच के साथ तल्लक होना चाहिए। उसमें प्रूफेबल चीज़ें होनी चाहिए कि आप जो भी बात कर रहे हैं, कल को उसको प्रूफ किया जा सके। जो भी कैलकुलेशंस पे बात कर रहे हैं, जो भी जिस बेसिस पे आप जो भी खबर दे रहे हैं, कोई भी आप रील चला रहे हैं, या कुछ भी आप इंफॉर्मेशन पास कर रहे हैं, उसमें परफेक्शन होनी चाहिए, उसमें सच्चाई होनी चाहिए। ना कि अपनी पसंद और नापसंद की बुनियाद पर उसमें आप अपनी पसंद को इम्पोज करते हुए मुआशरे में गलत खबरें फैलाएं। तो लिहाजा आज़ादी इज़हार का मतलब ये है कि आप जो सच है उसको आप फैलाएं। ये देखें ना, ये क्या कम सच आपको इसका फायदा है कि जब प्रिंट मीडिया होता था तो 24 घंटे के बाद आपको खबरें मिलती थी। फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया, उसमें आपको उससे बेहतर खबरें मिलना शुरू होगी। लेकिन सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जहां लम्हा बलहा, सेकंडों के हिसाब, मिनटों के हिसाब, घंटों के हिसाब से आपको न्यूज़ मिलती हैं, और आपको अपनी पसंद नापसंद दुनिया जहां की हर चीज आप मिलती है। दुनिया जहां की कोई भी कुकिंग के प्रोग्राम ले लें, खबरें ले लें, कोई भी आप जानना चाहते हैं वो आपको मिलेगा। लेकिन आप उसमें से जो मेरिट्स डिमेरिट्स में चीजें आती हैं, फायदे नुकसान में आती हैं, कि ज्यादातर बातें सच नहीं होती। अगर वो बातें सच्ची हो तो इसका बहुत ज्यादा हमें फायदा हो। सियासी जो है आपका सियासी मीडिया जो है उसका क्या किरदार है। देखिए, सियासी मीडिया और जो भी सोशल मीडिया, या कोई भी एक नॉर्मल मीडिया ले लें आप उसको, उनके मकासद हुकूमतों को गिराना नहीं होते, बल्कि उनको मजबूत करना होता है। उनके निज़ाम और उनके सिस्टम को पब्लिक को समझाने के लिए इस्तेमाल होता है कि ये जो हमारे इदारे हैं, ये जो हमारे गवर्नमेंट्स हैं, इनकी पॉलिसीज क्या है। वो पॉलिसीज गुड और बैड जो जैसी भी हैं, वो आप अपनी पब्लिक को समझाएं कि जनाब ये हमारे इदारे ये चाहते हैं, हमारी गवर्नमेंट्स ये चाहती हैं। आप उनको समझाएं कि ये ना कि आप वो अपनी सारी ताकत हुकूमतों को गिराने में इस्तेमाल करें, अपने इदारों को मजबूत करें, और जो जो आप चीज़ बताना चाहते हैं वो हकीकत पर बताएं। हुकूमतों के ऊपर आप सवाल उठाएं, उनके ऊपर प्रेशर रखें, लेकिन हर जो भी प्रेशर रखना है, जो भी सवाल उठाना है, वो सच पर मबनी होना चाहिए। डिसइंफॉर्मेशन और जो इंतशार है वो नहीं उसमें होना चाहिए। खामोशी और सेंसरशिप जो है ना, वो उसका खौफ होता है इधर आज के दौर में। देखिए, खामोशी और सेंसरशिप, इसका मतलब ये है कि अपने आप पे आप सेंसर लगा लेते हैं कि जनाब मुझे इस इन हदूद में रहना है, कि ये बात किसी को पसंद आती है नहीं आती, ये बात उस प्लेटफॉर्म को पसंद आएगी या नहीं आएगी। तो ये चीज़ें जो है ना, इससे बेखौफ होना चाहिए इस मीडिया को, अगर वो हकीकत पे है तो। अगर वो सही बातें बता रहा है, अगर उसमें इंतशार नहीं है, तो फिर इन चीज़ों से उसको बिल्कुल बेखौफ होना चाहिए। चाहे वो किसी के हक में जा रहा है या किसी के खिलाफ जा रहा है। इन इन दोनों सूरतों में उसको बिल्कुल बेखौफ होकर चलना चाहिए। मिसाल के तौर पर देखें जी, मैंने एक एक बात की इसमें
اپنے ویلاگ میں، تو میں نے اپنے دل کے اظہار کی بات کی اور پاکستان میں کوئی کے سلسلے میں کوئی اچھی باتیں کر دی کہ بہت اچھی انڈیکیٹرز آ رہے ہیں، تو اس پہ مجھے کافی سارے دوستوں کے فون آئے کہ جناب یہ ایسے حالات تو پاکستان کے ہے نہیں جیسے آپ پورٹریٹ کر رہے ہو، پاکستان میں تو بہت ہی بد نظمی اور برے حالات ہیں۔ تو میں نے وہاں پر یہ بولا تھا کہ پاکستان کے انڈیکیٹرز بہت بہتر ہو رہے ہیں، تو یہ کافی مجھے اس پہ کالز آئیں کہ جناب یہ تو مجھے یہ ذاتی اظہار ہونا چاہیے، جو حقیقت ہے وہ بتانی چاہیے کہ ذاتی اظہار میں اگر جو پرفیکشن ہے، جو حقیقت ہے، جو سچ بات ہے، اس کو آپ سنیں، اس سے آپ اختلاف رکھتے ہیں تو اختلاف رکھیں، اس اختلاف میں کریکشن ہونی چاہیے، اصلاح ہونی چاہیے، اس میں دشمنی کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ اختلاف رائے میں آپ دشمنی کی طرف پلیز نہ جائیں، اختلاف رائے ہر کسی کا رکھنا حق ہے، آپ رکھیں میں رکھوں، لیکن اس کو اختلاف رائے کی حد تک ہی رہنا چاہیے، نہ کہ ہم اس کو دشمنی کی طرف لے جائیں۔ آزادی اظہار کی حدود میں ہر بندہ جو ہے نا اس میں حدود ہونی چاہیے کہ جناب آپ اس میں جو بھی کام کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ، پرنٹ میڈیا پہ یا کسی میڈیا پہ آ کر آپ بات کر رہے ہیں تو اس کے کچھ نہ کچھ مطلب ایک ویلیوز ہونی چاہیے، اس کی کوئی نہ کوئی ریسرچ ہونی چاہیے، اس کا کوئی نہ کوئی پروف ہونا چاہیے کہ یہ جو میں ادھر بات کر رہا ہوں تو کیا یہ پروفیبل ہے۔ آج میں جو آپ سے باتیں کر رہا ہوں نا، یہی باتیں اگر میں اپنے گھر میں کروں گا تو میرے اوپر کوئی چیک نہیں ہے، میرے اوپر کوئی ان کا پریشر نہیں، کیونکہ میں اپنے گھر فیملی چار دیواری کے اندر کر رہا ہوں۔ لیکن یہی باتیں جب میں کسی میڈیم پہ بات کروں گا، کسی پلیٹ فارم پر بات کروں گا تو پھر مجھے وہ پروف دینے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ کوئی ادارہ، کوئی پرسنل، کوئی انڈیویجول میرے سے بات کر سکتا ہے کہ بھائی آپ نے یہ جو بات کی ہے اس کے کیا بیسس کیا ہیں، اس کے کیا کیلکولیشنز ہیں، اس کی پروفس کیا ہیں۔ لہذا سوشل میڈیا کو آپ سیاسی طور پر یا غیر سیاسی طور پر جیسے بھی آپ اس کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کو پلیز سچ والی بات کا ساتھ دیں۔ جو آپ خبر دے رہے ہیں، جو آپ اس پر بات کر رہے ہیں، اس میں اگر 100% نہیں ہے تو کم از کم 60-70% سچائی ضرور ہونی چاہیے۔ چلو تھوڑا سا کوشچن لے لیں کہ آپ کی انفارمیشن ویک تھی، آپ کے ریسورس ویک تھے، جس کی وجہ سے وہ تھوڑی سی اس میں ڈس انفارمیشن آ گئی ہے، لیکن 100% اگر غلط بات کریں گے تو وہ سیاسی شعور نہیں ہوگا، وہ میڈیا جو ہے، سوشل میڈیا، وہ ایک انتشار کا سبب بنے گا۔ تو لہٰذا ہمیں ان سب پہ غور کرنا چاہیے کہ ہم اب اس پلیٹ فارم کو پراپر استعمال کریں، فریڈم آف سپیچ ہونی چاہیے، سیاسی جو پولیٹیکل میڈیا ہے ان کے رولز جو ہیں وہ پازیٹیو ہونے چاہیے، وہ حکومتوں کو گرانے کے لیے استعمال نہ ہو، وہ حکومتوں اور اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے استعمال ہونے چاہیے۔ ہاں وہ ان کو اوپر پریشر رکھیں، وہ ان کے اوپر چیکس رکھیں کہ جناب یہ کیوں کر رہے ہو، آپ یہ غلط کیوں کر رہے ہو، آپ کی پالیسی جو ہے ان کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، کیا پالیسیز ہیں آپ کی، فائنینشیلز کیا ہیں آپ کی، فائنینشیل ایشوز پہ آپ کی کیا ورک ہے، فلاں فلاں ایشو پہ آپ کا کیا ورک ہے، وہ جو ان کی پالیسیز ہیں وہ آپ پبلک کو بتائیں کہ جناب یہ ان کی غلط پالیسیز ہیں اور یہ صحیح پالیسیز ہیں۔ اپنے اداروں کو مضبوط کریں، ان کی غلطیوں پہ آپ ان کو کریٹیسائز کریں، اگر وہ اچھا کام کرتے ہیں تو ان کو آپ اپریشیٹ کریں۔ تو یہ سارے کردار اگر ہمارے پازیٹیو ہو جائیں تو ماشاءاللہ کچھ نہ کچھ بہتریاں آنا شروع ہو جائیں گی، چاہے سوشل میڈیا میں ہو یا ہماری ذاتی زندگی ہو یا ہماری کوئی بھی پولیٹیکل جو لیڈرشپس ہیں وہ، اور جتنے بھی پارٹ ہیں پاکستان کے، اگر وہ پراپر کام کریں، اپنے اپنے ڈومینس میں کام کریں اور اپنی جو ان کی ذمہ داریاں ہیں ان کو وہ پراپر پرفارم کریں تو ماشاءاللہ الحمدللہ کافی اس میں بہتری کے چانسز ہیں۔ تو آج ہمارا یہ ٹاپک تھا، انشاءاللہ کل کسی اور ٹاپک پہ آپ سے بات کریں گے، تب تک السلام علیکم۔